नाम से जनाब मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ और बताना चाहता हूँ क्योंकि लॉकडाउन को दोबारा एक्सटेंड कर दिया गया है। लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है उन्हीं सख्त शराइत के मुताबिक, जैसे अपनी बल्दिया से 2 किलोमीटर के फासले तक ही आप जा सकते हैं, ये हुकूमत कह रही है। जाने वाले तो चलो हदबंदियाँ देखते हैं, करते हैं। अच्छा, 22 तारीख तक 16 से 22 तारीख तक लॉकडाउन को बढ़ा दिया गया है। सख्त लॉकडाउन जारी और सारी है। और असल में हुआ ऐसे है कि एथन और इसके गिरदरवा में अतीका और मुख्तलिफ, अतीका असल में सूबा, एथन और उसके गिरदरवा जितने इलाके हैं उसको अतीका का सूबा कहते हैं। तो इसमें कहा गया है कि तकरीबन एक हफ्ता के दौरान 2 से 2,500 हजार कोरोना के नए मरीज जो है वो सामने आए, जिसकी वजह से फिर हुकूमत यूनान जो है और शहरी तहफ़्फ़ुज़ के सरबराह जनाब निकोस खरदालियास, उन्होंने कहा है कि लॉकडाउन जो है वो 22 मार्च तक बढ़ा दिया गया है और स्कूल्स 29 तक बंद रहेंगे। तमाम स्कूल्स जो मुतलका इन रेड जोन्स में हैं वो कहा गया है कि 29/3 तक बढ़ा दिए गए। अच्छा, एक जो बड़ी उन्होंने इसमें रिलीफ भी दी, अभी मैं आपको इलाके बताता हूं ताकि आप किस इलाके में हैं। असाइलम सर्विस के हवाले से भी अपडेट है और ख़ास तौर पर पिरिया जो है, असाइलम सर्विस पिरिया, वो कहते हैं कि हम जो है अपनी बिल्डिंग जो आयो यूनिवर्सिटीज पर थी वो तब्दील कर रहे हैं और वो बिल्डिंग जाएगी थीवोन आया युआनी रेडी थीवोन 196-198 पर। इसलिए वो कहते हैं कि हम जो है काम करेंगे 22 मार्च से, चूंकि बिल्डिंग की तब्दीली है। इस तरह के ये हवाले जात हैं, मामलात हैं। इमिग्रेंट्स, इमिग्रेशन वाले, कागजात वाले, लीगल पेपर्स वाले सारे शहजादे पूछते हैं जनाब वो टाइम अपॉइंटमेंट में दुश्वारी है। असल में लॉकडाउन की वजह से जो अप डाउन आ रहे हैं और मुसलसल किसी को कुछ नया करना पड़ता है, जिसकी वजह से फिर ये सारे मामलात सामने आते हैं। बहरहाल इस सिलसिले में बताता हूँ। और असाइलम के हवाले से अफीमी कैसे लेनी है, टैक्स नंबर कैसे लेना है ऑनलाइन, वो भी इसमें इंशाल्लाह वजाहत कर देते हैं। अच्छा, मैं आपको बताता हूँ, एक वो निकोस खरदालियास जो शहरी तहफ़्फ़ुज़ के सरबराह है, उन्होंने पतंगबाजी की इजाज़त दे दी है। उन्होंने कहा है सोमवार को कथारी दफ्तेरा है और कथारी दफ्तेरा पर आप पतंगबाजी के लिए जा सकते हैं। उन्होंने कहा अब शहरी कुछ ना कुछ तो थोड़ा सा गुड़ियाँ ही उड़ा लें। हाँ जी, तो इस हवाले से उन्होंने खास तौर पर कहा है कि 6 नंबर का मैसेज 13033 पर करके आप जा सकते हैं। इसी तरह जुलूस जो है उसमें शिरकत की हुकूमत की तरफ से कोई पाबंदी नहीं। ये भी आपने ज़हन नशीन रखना है कि 20 तारीख को जो जुलूस निकाला जा रहा है, क्योंकि हरासती कैंपों में हमारे बच्चे 18-18 माह के मुसलसल कैद और सख्ती के बावजूद उनको ये कहा जाए कि ज़बरदस्ती और जबरन तुम्हारे मुल्क भेजना है और बाहर डिपोर्टेशन और सख्त कार्रवाइयाँ शुरू होने वाली है। इससे कबल वो कहते हैं दाना वो होता है जो बारिश बादल देखे तो छतरी अपनी का बंदोबस्त कर ले, जब हो गया भीग गया तो फिर उसका बंदोबस्त करने का कोई फायदा नहीं रहता। तो इसलिए मैं आपको कॉल देता हूं कि 20 मार्च को हफ्ता को दोपहर 3 बजे हम सब ने पलातिया अमोनिया से 7 स्तादियों से हमने इकट्ठे होना है और हजारों की तादाद में ये आलमी दिन के तौर पर मनाया जा रहा है, इमिग्रेंट्स का आलमी दिन है। अच्छा, बहरहाल आए इस सिलसिले में मैं बताता हूं आपको। तो ये 2-3 बुनियादी चीजें हैं, यानी कि 22 मार्च तक कर्फ्यू बढ़ा दिया गया है सख्त, और 29 तारीख तक स्कूल्स जो रेड जोन में है, गहरे रेड जोन में, उनको कर दिया गया है बंद। ठीक है। तालीम व तदरीस, वो कहते हैं निको खरदालियास और मुख्तलिफ तालीमी जो जिम्मेदारान हैं कि स्कूल्स जारी रहेंगे लेकिन सिर्फ ऑनलाइन। बच्चे स्कूल्स में नहीं जाएंगे लेकिन घर में ऑनलाइन जो सिस्टम है उसके जरिए तालीम व तदरीस होगी। इसी वजह से पाकिस्तान कम्युनिटी इत्तेहाद यूनान का वो बहुत खूबसूरत स्कूल जो यहाँ सेपोलिया में है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ऑनलाइन अपना बेहतरीन काम कर रहा है। तो जो बच्चे उसमें शामिल होना चाहते हैं, नए पुराने तो पढ़ रहे हैं, एक बड़ा कौमी एक काम है पूरा,
تاکہ اپنی زبان نہ بھولیں، اپنا کلچر نہ بھولیں، اپنا دین مذہب نہ بھولیں. تو بڑا کام ہے خواتین کونسل پاکستان کمیونٹی اتحاد یونان کر رہی ہے، اور وہ بھی آن لائن جاری ہے الحمدللہ رب العالمین. اچھا، اس میں اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وہ علاقے جو ہیں، آپ کس علاقے میں ہیں نوٹ کر لیجئے گا. اوکرانیا، آخیا، ویوتیا، ایویا، تیوتیدا، فوکیدا، ارگولیدا، ارکادیا، کورنث، تھیسالونیکی، آرتا، تھیسپروتیا، کالیمنوس، رودوس، کھیوس، انوگیا. یہ وہ علاقے ہیں جو جن میں وہ مطلب گہرے ریڈ زون میں ہیں اور جاری ہیں. ٹھیک ہے، وہ علاقے جو اب اس میں شامل کیے گئے ہیں گہرے ریڈ زون میں، ان میں خلقیدیکی ہے، اور ایورینیا ہے، لیسوس ہے، یانینا ہے، میچوو ہے، کاترینی ہے، سکیاتھوس ہے، اور یہ جو علاقے ہیں یہ بھی جو گہرے سخت خطرے کے علاقے گنے گئے ہیں، اور ان میں بھی سخت لاک ڈاؤن ہوگا. رات کا کرفیو جو ہے اسی طرح جاری ہے جیسے پہلے جاری تھا. شرائط وہی ہیں جو پہلے تھیں، SMS کے بغیر، ماسکے کے بغیر آپ باہر نہیں نکل سکتے. اور میسج کرنے کے بعد حکومت یونان نے یہ وضاحت کی ہے کہ آپ نے برائے مہربانی 2 کلومیٹر کے فاصلے سے دور نہیں جانا. آپ نے بلدیہ سے، آپ نے اس علاقے سے 2 کلومیٹر کے دور نہیں جانا. اب پتنگ بازی کے لیے جو انہوں نے اجازت دی ہے اور جلوسوں کی جو اجازت ہے اس کے حوالے سے یہ بڑا تعجب کی بات ہے. بہرحال بعد میں کیا ہوگا، گڈے اڑانے کی آپ کو اجازت دے دی ہے پتنگ بازی کے لیے. ٹھیک ہے جناب. اچھا، اس میں اب آئے میں آپ کو ایک دو دوسری چیزیں بھی بتا دوں جو ٹائم اپوائنٹمنٹ ہے اور مختلف چیزیں ہیں. یہ تو گیا ہو. اچھا، باتیں ہیں. اسائلم سروس پیریا کی طرف سے یہ خاص طور پر اعلان ہے، اور اسائلم سروس پیریا کہہ رہی ہے کہ ہم اسائلم سروس پیریا جو آئیو یونیسیوس پر ہے وہ کام نہیں کرے گا، اور وہ کام کرے گا 22 تاریخ سے، یعنی کہ اگلے منڈے سے. اور وہ کہتے ہیں کہ چونکہ ہم آئیو یونیسیوس سے مرکزی بلڈنگ آئیو یوانی ریدی تھیوون 196-198 یہ مرکزی بلڈنگ ہے وزارت امیگرنٹ یونان کی ریدی میں، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم چونکہ وہاں ٹرانسفر ہو رہے ہیں تو ٹرانسفر میں کچھ دن لگ جائیں گے، جس کی وجہ سے برائے مہربانی تمام اسائلم سروس رکھنے والے، اسائلم کارڈ رکھنے والے، بین الاقوامی تحفظ کی درخواستوں والے وکلاء سے لے کر افراد سے گزارش ہے کہ یہ نوٹ کر لیں کہ ہم کام نہیں کریں گے. 22 تاریخ کو کام شروع ہوگا. ٹھیک ہے. انہوں نے ویسے کہا ہے کہ 16 سے 19 تک کام نہیں کریں گے، لیکن آگے ہفتہ اتوار ہے تو 20 اور 21 بھی نہیں ہوگا، یعنی کہ 22 کو کام شروع ہو جائے گا. تو انہوں نے اس لیے ایک نمبر دیا ہے وکلاء سے مختلف معلومات اور اپوائنٹمنٹس کے حوالے سے. وکلاء کا خاص طور پر انہوں نے یہ حوالہ دیا ہے، اور نمبر ہے 213 212 90 41. ٹھیک ہے کہ اپوائنٹمنٹ میں شیڈول میں کوئی آگے پیچھے ہے تو یہ آپ کر لیں. اچھا، ایک اسائلم سروس کی طرف سے مزید ایک پریس ریلیز آئی ہے جو افیمی کے حصول کے لیے ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ چونکہ آن لائن سسٹم ہی ہے اور رکاوٹیں ہیں اور دور نہیں جا سکتے، اور اس طرح مختلف حیود و قیود کی وجہ سے رکاوٹیں ہیں، تو ٹیکس نمبر افیمی جسے یونان میں کہتے ہیں، انگلش میں اسے واٹ نمبر کہتے ہیں، تو انہوں نے یہاں اس کا نمبر لکھا ہے TIN کے نام پر، یعنی کہ ٹیکس آئیڈینٹیٹی نمبر. تو یہ ٹیکس آئیڈینٹیٹی نمبر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اب آپ کو آن لائن جاری کیا جائے گا. کس طرح؟ بڑا آسانی سے. اس کی بھی میں ایک ویڈیو بنا کے تو آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا، تاکہ کھیلتے کھیلتے آپ اپنے گھر میں اپنا ٹیکس نمبر بنا لیا کریں گے. ٹھیک ہے جناب. یہ migration.gov.gr جو ہے اس کے آگے ایک سلیش لگانی ہے اور آگے AFM لکھنا ہے. سمجھ آ گئی نا؟ یہ migration.gov.gr جو ہے یہ ایک بہت ہی وسیع
जो है इन्होंने एक नेटवर्क बना दिया है। इसी वसी नेटवर्क में जहां आप पता है ना वो कार्ड शार्ड चेक करते हैं अपना डेटा केस नंबर मार के, तो वो कहते हैं अगर आपने अफीमी लेनी है तो अफीमी हासिल करने के लिए, टैक्स नंबर हासिल करने के लिए migration.gov.gr लिखने के बाद स्लैश एक लंबी लाइन होती है, उसके बाद AFM लिखाना है। तो जब वो लिखेंगे तो उसके बाद फिर उसको आप खोलेंगे। खोलने के बाद सबसे पहले बुनियादी तौर पर आपका सुरनेम आएगा, फिर आपका नाम आएगा, फिर वालिद साहब का नाम आएगा और तारीख पैदाइश और कार्ड नंबर। लेकिन हदायत है कि ये आपने बिल्कुल मनोवान उस तरह लिखने हैं लैटिन वर्ड्स में, यानी कि उन इंग्लिश के अल्फाज में जिस तरह आपके कार्ड पर लिखे हुए। तो फिर जब ये लिख लेंगे तो सर्च वाला वो ढूंढने वाला जो बटन है उस पर आप जब क्लिक करेंगे तो मुमकिन है उसी वक्त आपको एक अफीमी टैक्स नंबर जारी कर दिया जाए। वो लेके लिख लें, वो आपका टैक्स नंबर होगा। ये है बुनियादी तौर पर 2-4 बुनियादी चीजें। सिविल एविएशन अथॉरिटी जो है उसका भी पिछले हफ्ते जो था ऐलान था कि ये अब अक्सर बेशतर जो आप शहजादे आते हैं आपको वेलकम, खुश आमदीद, लेकिन अक्सर इस बात का ख्याल नहीं रखते। वो कहते हैं 7 रोज जो है, ये वाला 7 रोज घर में रहना है क्वारंटाइन में, ठीक है। तो सिविल एविएशन अथॉरिटी ने कहा है कि वो पाबंदियां जो है 22 तारीख तक, पिछले हफ्ते उन्होंने इसकी वजाहत की थी कि 22 तारीख तक जो है पाबंदियां सफरी, यानी कि क्या कि PLF फॉर्म लेना है, PCR टेस्ट कराना है 72 घंटे कबल, और इस तरह PLF फॉर्म में दर्ज होता है कि आप जब यूनान में दाखिल होंगे तो 7 रोज आपने घर में रहना है, सेल्फ क्वारंटाइन। अच्छा, बड़े सारे शहजादे कहते हैं वो मनु थे नहीं, किसी ने आख्या मनु थे, फिर उठे मनु तो मनु जो ऐसा मनु। ओ भाई, आपने जो वो फॉर्म किया ना शहजादों, उस फॉर्म में आपने साइन किए कि मैं घर में रहूंगा। इसलिए सिविल एविएशन अथॉरिटी, इमिग्रेशन अथॉरिटी और वहां जो चेकर्स होते हैं वो कहते हैं कि पढ़े लिखे लोग हैं, साइन करके निकले हैं तो इनको पता है, मुआहदा कर लिया है, अब घर रहेंगे। पता तो तब लगता है जब एक शहजादा निकलता है घर से, मैसेज करता है। अगर निकलना भी हो तो मैसेज नहीं करना, कहीं इर्द गिर्द करीब जाना हो, जो ही आप मैसेज करते हैं, ये मैसेज असल में रस्सी है, हर एक के सर में उन्होंने डाली हुई है। जो ही आप मैसेज करते हैं तो पता लगता है ये बंदा घर से निकला और जा कहां रहा है, वॉच सेंटर में आ जाता है। ऐसे जनाब उस पर एक कैमरा लग जाता है कि ये किधर जा रहा है, उधर उधर कैमरा उसके साथ जाता है। जो ही आप मैसेज करते हैं तो वो अगले दिन, हमारा एक शहजादा आया तो वो शहजादा कहता है 2 दिन तक कर रहे हैं, तीजे दिन जिस दिन निकलिया मैसेज किया तो नाल ही उन्होंने मैसेज आ गया, लाला जी कितने चले हो, रुक जाए, ठहर जाए। तो जो पब्लिक ऑर्डर मिनिस्ट्री है वो इसको वॉच करती है, पुलिस का महकमा यानी कि। तो इस तरह आपको सब बातों का पता होना चाहिए। जनाब आदम अलैहिस्सलाम को, जनाब बनी नो इंसान के बाबा जान को, आपके हमारे बाबा जान को पता ना, इल्म के जरिए जो है अजमत दी गई, इज्जत दी गई। तो पता ना अल्लाह ताला ने तख्लीक फरमाया, तो फिर तख्लीक फरमाने के बाद फरिश्तों ने एतराज किया, या अल्लाह ये फसाद करेगा, झगड़ा करेगा। तो अल्लाह ताला ने जनाब आदम को इल्म सिखा दिया और फिर फरिश्तों से कहा जो मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। तो फिर जनाब आदम को कहा, आदम ये बताओ ना जरा इन चीजों के नाम, सिखा भी खुद ही दिए थे। तो जनाब आदम ने कहा इसका ये है, इसका ये है, इसका। फरिश्तों को पूछा, फरिश्ते कहते हैं हम तो नहीं जानते। तो बर्तरी और इज्जत किस चीज को थी? जानने को। तो जानना बड़ा लाजिम है मेरे बच्चों, जानिए, जितना ज्यादा जान सकते हैं। अपना टाइम अपने लिए खर्च करें, खुदा के वास्ते। अपने टाइम को खुद बर्बाद ना करें। हर वक्त गेमें, हर वक्त लूडो, हर वक्त फिल्में, हर वक्त ड्रामे, क्या कर रहे हैं आप? अपने लिए काम करें, अपने टाइम को अपने लिए इस्तेमाल करें। किसी दुखी का दर्द बांटें, किसी बीमार के पास बीमार पुरसी के लिए चले जाएं। कुछ नहीं हो सकता तो घर में बैठकर जबान सीख लें, कवानीन पढ़ लें। ये जो इतनी चीजें आपके लिए बनाई हैं, फॉर एग्जाम्पल उर्दू का वो जो बनाया है, क्यों? यानी कि इतनी सिरदर्दी लेता हूं मैं, क्यों? इसलिए कि आप पता लगा लेंगे तो आप बाइज्जत तरीके से, इत्मीनान से अपने घरों में बैठकर इन्फो टाइम ग्रीस, फॉर एग्जाम्पल एक उर्दू का एक ब्लॉग बना दिया है, इन्फो टाइम ग्रीस
www.quran.com آپ نے لکھنا ہے. آپ کم از کم اپنے لیے پڑھ لیں میرے بچوں, کسی کے لیے نہ کچھ کریں. ویسے ایسا تو نہیں ہونا چاہیے, سب کے لیے کرنا چاہیے. درد دل کے واسطے انسان کو پیدا کیے. ویسے اگر آپ کبھی یہ جان لیں کہ جب آپ دوسروں کے دکھ بانٹیں گے, دوسروں سے اخلاص برتیں گے, دوسروں سے محبت کریں گے, دوسروں کے کام کریں گے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے کام خود کرتا ہے. یہ بڑا ایک خوبصورت فکرہ ہے. یہ ایک ایسا مزیدار رستہ ہے, اگر آپ اس پر چل پڑے تو پھر کوئی روکنے والا آپ کو روک نہیں سکے گا. لیکن یہ مزہ آپ نے لیا نہیں نا, تو اس لیے برائے مہربانی آپ نے حال پر لطف و کرم کیجئے, زیادہ سے زیادہ جانیے, تاکہ میں بھی جو ہے وہ اس بات سے شاد اور خوش ہو سکوں کہ میرے بچے جو ہیں, میری قوم جو ہے, میرے بڑے اور چھوٹے جو ہیں, مرد و زن جو ہیں, علم سے جڑے ہوئے ہیں. اور دنیا میں جو علم سے جڑ جاتا ہے وہ دنیا میں کہیں شرمسار اور نادم نہیں ہوتا. قبر تک حکم ہے ہمیں. آپ کے اور ہمارے آقا نہیں فرماتے کہ ماں کی گود سے لے کر, یعنی کہ جب آپ پیدا ہوئے ہیں اس وقت سے لے کر قبر تک علم کا حاصل کرنا ہے. آپ نے ٹائم شیڈول بجٹ بنا لیں, دیکھیں پھر آپ کتنا ٹائم ضائع کرتے ہیں, برباد کرتے ہیں. اگر آپ فضول انڈیا کی جو دشمن ہے اور سنگین ترین دشمن ہے, فار ایگزامپل اس کی فلمیں دیکھتے ہیں, یا کہیں دشمن کو بھی چھوڑ دیں, دوستوں کی بھی بنائی ہوئی بری چیزیں جو ہیں ان پر آپ ٹائم صرف کرتے کرتے آپ کچھ تخلیق کریں, کریٹ کریں, آپ بھی کچھ کریں, تاکہ ہم سب مل کر ایک دوسرے کے لیے اتنا کچھ کرنے والے بن جائیں کہ ہمیں دوسری قوموں کی طرف دیکھنا نہ پڑے, دوسری قوموں کی طرف جو ہے کاسا اپنا نہ کرنا پڑے. تو اس لیے برائے مہربانی یہ ساری چیزیں جانیں. اللہ تعالی ہم سب پر رحم کرے اور میرے وطن کو, وطن عزیز پاکستان کو عزتیں عطا فرمائے. رشوت کے خلاف بھی بولا کریں, بہت زیادہ بولا کریں, کیونکہ یہ غلامی ہے, یہ ظلم ہے, یہ جبر ہے کہ ایک فرد افسر شاہ صاحب جو ہے وہ آپ کے وطن کو لوٹ رہے ہیں, ذلیل کر رہے ہیں, بیست کر رہے ہیں, کمزور کر رہے ہیں, دنیا میں ناتواں کر رہے ہیں, اور آپ جناب اپنی ایک چھوٹی سی لالچ کے لیے کہتے ہیں جی میں اب کیا کروں. ٹکرا جاؤ اس سے اپنے وطن کے لیے, اپنی سرزمین کے لیے. دکھانا ہے ہمیں بھی اپنے ساری دنیا کو کہ وطن عزیز پاکستان اس لیے نہیں حاصل کیا تھا کہ اس میں رشوت اور بدماشی اور ظلم اور جبر کرنے والے غاصب حکمران بن جائیں اور شریف اور پاکیزہ جو ہے کونے خدروں میں چھپ جائیں. اس کو بدلنا ہوگا, اور بدلیں گے کیسے؟ جب آپ بولیں گے. اللہ کے رکھے, اللہ کے حوالے. فی امان اللہ. السلام علیکم.